दोस्तों, मदीना शरीफ की गली गली चप्पा चप्पा मुसलमानों के लिए बेहद मुकद्दस और पवित्र माना जाता है, क्योंकि यही वो शहर है जहां अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर मुबारक मौजूद था। यही वो जगह है जहां अहले बैत का पाक घर था। हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन, यानी ये सिर्फ एक घर नहीं बल्कि पूरी उम्मत के लिए मोहब्बत और ईमान की निशानी है। इसीलिए दोस्तों, ये जगह कभी भी कोई आम जगह नहीं हो सकती। लेकिन अफसोस की बात है कि रिवायतों और रिपोर्टों में आता है कि पिछले कुछ सालों से सऊदी हुकूमत ने कई बार इस पाक घर को गिराने की कोशिश की, कई बार बुलडोजर भेजे गए, कई बार मिट्टी में मिलाने की प्लानिंग हुई, मगर हर बार अल्लाह की कुदरत ऐसे सामने आई कि उनकी ये कोशिशें नाकाम रही। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा ही मोजज़ा सुनाने वाले हैं। रिवायत के मुताबिक एक बार नहीं बल्कि पूरे 20 बुलडोजर एक साथ हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के घर की तरफ बढ़ाए गए। मकसद साफ था, इस पाक घर को मिटा देना। लेकिन दोस्तों, जब अल्लाह की मदद शामिल हो जाए तो दुनिया की सबसे बड़ी ताकत भी कुछ नहीं कर सकती। इन बुलडोजरों के साथ ऐसा अजीब वाकया पेश आया कि वहां मौजूद हर शख्स दंग रह गया। जो लोग इन्हें चलाने आए थे वही लोग डर और हैरानी में भाग खड़े हुए। और यकीन मानिए दोस्तों, इस मोजज़े को सुनकर आप भी हैरान रह जाओगे। इसीलिए ये वीडियो आप सब के लिए बहुत खास है, इसे आखिर तक जरूर देखिए। और सबसे पहले, अगर आपको अहले बैत से मोहब्बत है तो दिल से इस वीडियो को एक लाइक कीजिए, साथ ही इसे शेयर भी कीजिए ताकि और लोगों तक ये हकीकत पहुंचे। दोस्तों, अहले बैत से मोहब्बत रखना हर मुसलमान के ईमान का हिस्सा है। इसके बिना एक मुसलमान का ईमान मुकम्मल नहीं हो सकता। आज दुनिया का बच्चा बच्चा हजरत फातिमा, हजरत अली, हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन से दिलो जान से मोहब्बत करता है। याद रखिए, हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली और प्यारी बेटी है। वो हजरत अली की बीवी है जो शेर खुदा कहलाते हैं और जिन्हें इल्म का शहर कहा गया। वो हजरत हसन और हजरत हुसैन की वालिदा है जो जन्नती नौजवानों के सरदार है। लेकिन इसके बावजूद अहले बैत को हमेशा बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। दुनिया ने इन्हें इतनी तकलीफें दी, इनके घर को मिटाने की कोशिशें की, और अफसोस आज भी उनकी निशानियों को मिटाने की कोशिशें जारी है। सोचने वाली बात है दोस्तों, सऊदी हुकूमत अपने नागरिकों को हर तरह की सहूलतें देती है, उनके लिए बेहतरीन घर बनते हैं, उनके लिए शाही महल तैयार होते हैं, दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बनाने का रिकॉर्ड बनाया जाता है। लेकिन दूसरी तरफ यही लोग अहले बैत के पाक घर को मिटाने की जिद में लगे रहते हैं। मगर अल्लाह की कुदरत के आगे कोई ताकत काम नहीं आती। ना जाने कितनी बार बुलडोजर भेजे गए, ना जाने कितनी बार गिराने की कोशिश हुई, लेकिन हर बार कुछ ऐसा हुआ कि वो लोग वहां से पीछे हटने पर मजबूर हो गए। और यही वजह है कि आज पूरे 1400 साल गुजर जाने के बाद भी हजरत फातिमा का घर अपनी शान और इज्जत के साथ खड़ा है। यानी ये अल्लाह की कुदरत का खुला हुआ निशान है कि जिसे वो चाहे उसे कोई मिटा नहीं सकता। दोस्तों, अब आप जिस पाक घर को अपनी आंखों से देख रहे हैं, यही वो घर है जो अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली और प्यारी बेटी हजरत फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा का घर है। ये कोई साधारण घर नहीं था, बल्कि वही घर था जहां पर रहमत के फरिश्ते हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम भी इजाजत लेकर दाखिल होते थे। यही वो पाक घराना है जहां से पूरी उम्मत के लिए मोहब्बत, रहमत और ईमान की रोशनी फैली। यही वो घर है जिसमें हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन अलैहिमुस्सलाम पले बढ़े। वो दोनों जिनके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नती नौजवानों के सरदार है। दोस्तों, सोचने वाली बात यह है कि पूरे 1400 साल गुजर जाने के बाद भी ये घर आज तक अपनी शान और शौकत के साथ मौजूद है। आज भी दुनिया के कोने कोने से लोग आते हैं सिर्फ इस घर की जियारत करने के लिए। रिवायतों में ये भी आता है कि इस पाक घर में हजरत ज़ैनुल आबिदीन रदी अल्लाह ताला अन्हु कई सालों तक रहे। और इसी घर के सहन में एक पुराना कुआं भी है जो आज तक मौजूद है। मदीना वालों ने इस कुएं के पानी को मोहब्बत से जमजम का नाम दिया था। इतना ही नहीं, जब मस्जिद नबवी की तामीर हो रही थी तो आसपास के तमाम घरों को मस्जिद में शामिल कर लिया गया। उस वक्त हजरत हसन
اور حضرت حسین اسی جگہ پر آ کر ٹھہرے، یعنی جس جگہ پر آج یہ گھر کھڑا ہے اس کی تواریخ سیدھی سیدھی اہل بیت سے جڑی ہے۔ دوستو، ان سب باتوں سے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ گھر حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہما کا ہی ہے، اور اب اس مقدس گھر کی حفاظت کرنا ہم سب مسلمانوں کی ذمہ داری ہے۔ لیکن افسوس، دوسری طرف سعودی حکومت کی سوچ کچھ اور ہے۔ وہ لوگ اس گھر کو گرا کر یہاں پر ایک گول گھیرے میں کوبری بنانے کا پلان کر رہے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، اس کے لیے انہوں نے باقاعدہ ایک کمپنی کو ٹھیکہ بھی دے دیا تھا۔ ٹھیکہ ملنے کے بعد کمپنی کے بڑے بڑے بلڈوزر یہاں پہنچے۔ ان کا مقصد صاف تھا، اس پاک گھر کو مٹا دینا، اور انہوں نے جا کر یہاں بلڈوزر چلانے کی تیاریاں شروع کر دی۔ لیکن دوستو، اللہ کی قدرت جب سامنے آتی ہے تو ساری طاقتیں مٹی میں مل جاتی ہے۔ جیسے ہی کمپنی والوں کے بلڈوزر اس گھر کے صحن میں موجود پرانے کنویں کے پاس پہنچے اور اس پر چلانے لگے، ویسے ہی اللہ پاک کا ایک بڑا کرشمہ ہوا، ایسا کرشمہ جسے دیکھ کر سب کے ہوش اڑ گئے، اور جو لوگ بلڈوزر لے کر آئے تھے وہی لوگ جان بچا کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے۔ واقعہ یہ ہوا کہ سب سے پہلے ایک بلڈوزر کنویں کے پاس پہنچا۔ اس نے زور سے پہلی چوٹ لگائی، لیکن جیسے ہی اس نے کنویں پر وار کیا، اچانک وہی بلڈوزر خراب ہو گیا اور وہی رک گیا۔ پھر کمپنی والوں نے دوسرا بلڈوزر منگوایا۔ مقصد وہی تھا، اس کنویں کو توڑ دینا۔ لیکن دوستو، اللہ کی قدرت دیکھیے، جیسے ہی دوسرا بلڈوزر کنویں پر چلا، اس نے بھی پہلی چوٹ لگائی اور اسی وقت وہ خراب ہو گیا۔ پھر ایک کے بعد ایک کئی بلڈوزر لائے گئے۔ ہر بلڈوزر کو اسی کنویں کو توڑنے کے لیے لگایا گیا، مگر نتیجہ ہر بار وہی رہا۔ کوئی بھی بلڈوزر اس کنویں پر کامیاب نہ ہو سکا، بلکہ الٹا جس بلڈوزر کو لایا جاتا وہ یا تو خود ٹوٹ جاتا یا اچانک خراب ہو جاتا اور وہیں پر رک جاتا۔ اب کمپنی کے لوگ بہت پریشان ہو گئے۔ ان کے لیے یہ سمجھ پانا مشکل ہو گیا کہ آخر اس کنویں میں ایسی کون سی طاقت ہے کہ ان کے لاکھوں کروڑوں کی مشنری یہاں آ کر بیکار ہو رہی ہے۔ آخرکار کمپنی کے بڑے بڑے افسر بھی وہاں بلائے گئے۔ انہوں نے آس پاس موجود لوگوں سے اس کنویں کے بارے میں معلومات لی، تو وہاں موجود لوگ کہنے لگے، آپ چاہے کتنی بھی کوشش کر لیں، اس پاک گھر کو آپ کبھی بھی مٹا نہیں سکتے، کیونکہ یہ گھر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا گھر ہے۔ اور جو کنواں آپ توڑنے چلے ہیں، یہ کوئی عام کنواں نہیں ہے، یہ وہی کرامتی کنواں ہے جسے 1400 سال پہلے خود حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے مزدوروں سے کھدوایا تھا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ جب مزدور اس کنویں کی کھدائی کر رہے تھے تو نیچے ایک بہت بڑا پتھر آ گیا۔ اس پتھر کی وجہ سے کھدائی آگے نہیں بڑھ پا رہی تھی۔ مزدوروں نے پتھر توڑنے کی کئی کوششیں کی، لیکن وہ پتھر کسی سے بھی نہیں ٹوٹا۔ آخرکار خود حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کنویں میں اتری۔ انہوں نے اللہ کا نام لے کر اس پتھر پر کدال ماری، اور دوستو جیسے ہی ان کی کدال لگی، وہ بڑا سا پتھر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گیا۔ اس کے بعد کنواں پورا کھودا گیا اور اس میں سے پانی نکل آیا۔ یعنی یہ کنواں شروع سے ہی ایک کرامت کا نشان ہے۔ تو بھلا اب کون سی طاقت اسے مٹا سکتی تھی؟ لوگوں نے کمپنی والوں سے صاف کہہ دیا، یہ حضرت فاطمہ کا کرامتی کنواں ہے، اسی لیے آپ چاہے کتنی بھی مشنری لے آئے، اسے کبھی نہیں توڑ پائیں گے۔ بہتر یہی ہوگا کہ آپ لوگ یہاں سے واپس چلے جائیں اور اللہ سے معافی مانگے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ سب سن کر اور حالات دیکھ کر کمپنی کے لوگ ڈر گئے۔ انہوں نے وہی کام کو روک دیا اور پھر اللہ سے معافی مانگتے ہوئے چپ چاپ وہاں سے لوٹ گئے۔ اس معجزے کی خبر جب سعودی حکومت تک پہنچی تو انہوں نے بھی مجبوری میں اس پاک گھر کے چاروں اور سیکیورٹی وال لگوا دی، تاکہ کوئی دوبارہ یہاں بلڈوزر چلانے کی ہمت نہ کر سکے، اور اس طرح حضرت فاطمہ کا یہ امانت بھرا گھر اللہ کی حفاظت سے سرکشت ہو گیا۔ اب دوستو، بہت سے لوگوں کو یہ معلوم ہی نہیں کہ حضرت فاطمہ کا یہ پاک گھر مدینہ شریف میں کس جگہ پر ہے۔ تو ہم آپ کو بتا دیں، یہ گھر مسجد نبوی سے قریب 3 کلومیٹر کی دوری پر موجود ہے۔ یہ 2 میناروں والی مسجد کے پاس میں ہے۔ جب بھی آپ مدینہ شریف کی زیارت کے لیے جائیں تو اس پاک گھر کی زیارت ضرور کریں، کیونکہ یہ وہی گھر ہے جس میں اللہ کے فرشتے بھی سلام کرتے تھے۔ یہی وہ پاک گھر ہے جس میں فرشتے کام انجام دیتے تھے، اور یہی وہ گھر ہے جس میں خود اللہ تعالیٰ سلام بھیجتا ہے۔ آج بھی اس گھر کے اندر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی چکی موجود ہے، وہی چکی جسے وہ اپنے ہاتھوں سے جو پیس کر آٹا تیار کرتی تھی۔ 1400 سال گزر جانے کے باوجود یہ چکی آج بھی وہاں پر موجود ہے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ جب کبھی حضرت فاطمہ تھک جاتی اور سو جاتی تو اللہ کے فرشتے آ کر اس چکی کو چلاتے رہتے تھے، کیونکہ اس وقت حضرت امام حسن
और इमाम हुसैन छोटे थे और घर की सारी जिम्मेदारी हजरत फातिमा पर थी, इसीलिए फरिश्ते उनकी मदद के लिए भेजे जाते थे। दोस्तों, कहा जाता है कि पूरे 1400 साल गुजर जाने के बाद भी जब लोग इस पाक घर की चक्की की जियारत करने पहुंचते हैं तो ये चक्की कभी कभी खुद ब खुद हरकत करती है। रिवायतों के मुताबिक आज भी इस चक्की को फरिश्ते अपने हाथों से चलाते हैं और क़यामत तक चलाते रहेंगे, यानी ये चक्की हमेशा अल्लाह की कुदरत का जिंदा मोजज़ा बनेंगी। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, अब आप ही बताइए, क्या ये हजरत फातिमा रदी अल्लाह तआला अन्हा का जिंदा मोजज़ा है या बस बनी बनाई हुई बातें हैं? अगर आप भी इसे करिश्मा मानते हैं और अहले बैत से सच्ची मोहब्बत रखते हैं तो कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें।